अस्सलाम वालेकुम, मुझे जमील फारूकी कहते हैं। आप मेरा ऑफिशियल यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। तमाम तारीफ़ें उस ज़ात पाक के लिए जो हमारी शहरग से भी करीब है और हमारी हर आने जाने वाली सांस के बीच में होने वाली मामूली सी जुम्बिश को बखूबी जानता है। और तमाम दुरूद पाक नबी आखिरुज़्ज़मा हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा अहमद मुज्तबा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात पाक के ऊपर जो वजह तख्लीक़ कायनात है, जिनकी वजह से हम हैं, जिनकी वजह से ये कुल कायनात है। जलसा कैसा रहा? मियाँ नवाज शरीफ साहब और उनके ख़ानदान का जलसा, इन्वर्टेड कॉमास में उनके ख़ानदान का जलसा, क्योंकि मैं इसको किंगडम आले शरीफिया व जरदारिया तस्वुर करता हूँ। ये उनकी ख़ानदानी सल्तनत है, इसके अलावा नेक्स्ट लेवल की कोई चीज़ नहीं है। इसको मैं प्रूव करके आपको दिखाऊंगा थोड़ी देर में। और इसके अलावा जो फिक्स्ड सियासत से फिक्स्ड सहाफत तक का सफ़र है, उसको भी मैंने डाइसेक्ट करना है पॉइंट टू पॉइंट विद पिक्चर्स एंड वीडियोज़। आपने ये वीडियो आखिर तक जरूर देखनी है और इसका एक एक पोस्टमार्टम का जो पॉइंट है ना, वो बड़ा इंपॉर्टेंट होने लगा है। सबसे पहले मैं आपको दिखाता हूं, ये जरा वीडियो मुलायजा कीजिए, पिक्चर्स हैं, ये पिक्चर्स जरा मुलायजा कीजिए। ये जब मियाँ नवाज शरीफ साहब हेलीकॉप्टर के जरिए, जो अलेजली जहांगीर तरीन साहब का हेलीकॉप्टर था, शाही किला पहुंचे हैं, उस वक्त एक पुलिस ऑफिसर मियाँ नवाज शरीफ साहब को सल्यूट मार रहा है। ये जरा वीडियो मुलायजा कीजिएगा, पिक्चर्स मुलायजा कीजिएगा। मियाँ नवाज शरीफ साहब ताहाल एक एब्सकॉन्डर हैं, 24 अक्टूबर तक जमानत के ऊपर हैं। मुल्क से चंद दिन की जमानत के ऊपर गए थे, 4 साल गुजार कर आ गए, पाकिस्तान वापस आए हैं। तो उनको किस तरह सल्यूट में मारा जा रहा है? ये सल्यूट मारना मेरे लिए अचंभे से कम इसलिए नहीं है कि जो मेरी नाकिस तालीम और सहाफत मुझे बताती है, उसके मुताबिक ये किसी भी ऑफिस होल्डर को सल्यूट मारा जा सकता है। इसके अलावा दुनिया की कोई बाई बुक आपको यह नहीं बताती कि आप किसी भी ऐसे ही सियासतदान को, ऐसे शख्स को, कोई भी पुलिस ऑफिसर खड़े होकर सल्यूट मारे। सल्यूट सिर्फ और सिर्फ ऑफिस होल्डर को मारा जाता है। तो नवाज शरीफ साहब के पास कौन सा ऑफिस है? किस कैपेसिटी में पंजाब की हुकूमत ने या हमारी रियासती मशीनरी ने मियाँ नवाज शरीफ साहब को सल्यूट मारने की इजाजत दी? ये सवाल मैं एक टैक्स पेयर की हैसियत से, एक पाम पाकिस्तानी की हैसियत से पूछना चाहता हूं कि मियाँ नवाज शरीफ साहब ताहाल जमानत पर रिहा हुए शख्स हैं, प्रोटेक्टिव बेल है उनके पास, 24 अक्टूबर तक उनके पास ये प्रोटेक्टिव बेल है। कानून की नजर में वो एक एब्सकॉन्डर है, चंद दिन की जमानत पर गए थे, 4 साल बिता कर आ गए, उनको सल्यूट मारा जा रहा है। किस कैपेसिटी में मारा जा रहा है? अगर आप और हम में से कोई ये सवाल कर सकता है तो ये सवाल उनसे करना चाहिए। अब मैं जरा आपको दिखाता हूं किंगडम आले शरीफिया व जरदारिया, सल्तनत आले शरीफिया अल पाकिस्तानी। आप स्टेज के मनाजर देखेंगे। जलसे में क्या हुआ ये तो मैंने बाद में डायसेक्ट करना है। ये स्टेज की पिक्चर है, जरा मुलाजा कीजिए। स्टेज की पिक्चर है, पिक्चर नंबर वन जरा मुलाजा कीजिए जी। हैंड टू हैंड मियाँ नवाज शरीफ साहब 1, हैंड टू हैंड मियाँ शहबाज शरीफ साहब 2, ब्रादरम, हैंड टू हैंड इसहाक डार साहब 3, समदी, हैंड टू हैंड हमजा शहबाज साहब 4, भतीजा, हैंड टू हैंड सलमान शहबाज साहब 5, भतीजा। यार इस मुल्क को आपने क्या बनाकर रख दिया? ये शो ऑफ पावर एक खानदान का है या पॉलिटिकल पार्टी का है जो कि पब्लिक को रिप्रेजेंट करती है? अगली तस्वीर मुलाजा कीजिए। अनदर पिक्चर, इसमें आप देखिएगा वालिद बुजुर्गवार, भाईजान, शहजादी, 3 लोगों की तस्वीर। यह स्टेज के ऊपर कोई फिल्म चल रही थी। माना कि वो एक बड़े अरसे के बाद खुद साख्ता जलावतनी, उन्होंने रियासत ने उन्हें बाहर नहीं भेजा, खुद साख्ता जलावतनी, पहले भी काट के आए, अब आए हैं। तो ये जो फिल्म चल रही थी स्टेज के ऊपर, ये क्या फिल्म थी जिसको 24-25 करोड़ पाकिस्तानियों को बराह रास्त दिखाया जा रहा था टेलीविजन के ऊपर? तमाम टेलीविजन चैनल्स के ऊपर बराह रास्त दिखाया जा रहा था। और टेलीविजन चैनल्स, मतलब यार मरियम बीबी की वो गुफ्तगू तो कट कर दो जो टीवी पे नहीं चलनी चाहिए। ये गाना लगा दो, वो गाना लगा दो। इतना बिक चुके हो तुम लोग यार, सहाफत दलाली के अलावा तो कुछ रह ही नहीं गई है। अब जरा मैं आपको फिक्स सहाफत दिखाता हूं। मैंने अब नवाज शरीफ साहब के खिताब को भी डायसेक्ट करना है। ये जरा मैं आपको फिक्स सहाफत दिखाता हूं। ये पिक्चर देखिए, आज के तमाम अखबारात की पिक्चर देखिए। इसका मैं क्रेडिट अदील राजा को दूंगा, उन्होंने ये पिक्चर ली है।
آج کے تمام اخبارات کی پکچر ہے. تمام اخبارات کی پکچر میں آپ کو ایک چیز کامن نظر آئے گی, ردی کے ٹکڑے, اور ان ٹکڑوں کے اوپر ایک ہی ہیڈ لائن, آؤ پھر سے سنبھالو ملک بچا لو نواز شریف. ون ہیڈ لائن آن آل دا نیوز پیپرز, نیشنل نیوز پیپرز. اس سے بڑا ظلم نہیں ہو سکتا کہ آپ نے اپنی ہیڈ لائنیں تک بیچ دی ہیں. جنہوں نے اپنی ہیڈ لائنیں تک بیچ دی ہیں انہوں نے اپنا ضمیر تک بیچا ہوگا, اور انہوں نے تبھی وہ جملے جو ٹی وی پر بھی نہیں جانے چاہیے تھے وہ تک آپ نے لائیو دکھائے یار, وہ تک آپ نے لائیو دکھائے. یہ صحافت رہ گئی ہے پاکستان کے اندر. اس صحافت ہے تو پھر ہم ٹھیک بیٹھے ہیں یار, جہاں بیٹھے ہیں ٹھیک بیٹھے ہیں, خدا کی قسم ٹھیک بیٹھے ہیں, 1000 ہاتھ درجہ ٹھیک بیٹھے ہیں. کم از کم ہمارے پر یہ پریشر تو نہیں ہے نا کہ یہ کر لو یار. اس سے بڑا ظلم نہیں ہو سکتا اس قوم کے ساتھ. اب جی ذرا آ جائیں, میں اب پوائنٹ ٹو پوائنٹ ڈائسیکٹ کرنے لگا ہوں میاں نواز شریف صاحب کے خطاب کو. ویسے ان کی جو ہمدردی والی گفتگو تھی اس سے کسی کو بھی ہمدردی ہو سکتی ہے, کوئی اس میں غلط بات نہیں ہے, ہمدردی ہونی بھی چاہیے. نواز شریف صاحب جو ہے وہ پاکستان کے 3 مرتبہ کے وزیر اعظم رہ چکے ہیں. تھوڑی دیر کے لیے آپ ایک انسانی ناطے سے ہی ہمدردی کر لیں. لیکن ان کے خطاب کے اندر جو سب سے پہلا پوائنٹ, میں درود اللہ کے لیے پڑھتا ہوں, میں تسبیح پکڑ کر نوٹنکی نہیں کرتا. نواز شریف صاحب انہوں نے ٹانٹ کیا براہ راست بے نظیر بھٹو صاحبہ جو تسبیح پکڑتی تھی, پھر عمران خان صاحب جو تسبیح پکڑتے تھے ان کے اوپر انہوں نے ٹانٹ کیا کہ میرے اور اللہ کے بیچ کا معاملہ ہے بھائی جان, یہ تصویر ملاحظہ کیجئے گا. یہ تصویر تو چچا جان نے ریلیز کی جی, نماز پڑھ دیاں تے دعا مانگ دیاں. مکہ مدینہ کی تصویریں بھی ریلیز ہوتی ہیں, یہاں پر بھی آپ جب شاہی قلعہ میں سجدے ٹیک رہے تھے اس وقت بھی آپ کی تصویریں ریلیز ہو رہی تھی. تو آپ کے اور اللہ کا معاملہ ہے تو آپ نے یہ کیوں نہیں کہا کہ میں انڈور نماز پڑھوں گا, کیمرہ کوئی نہ آیا ادھر؟ یہ تو منافقت ہے نا. اچھا اب اگلی تصویر, اگلی میں چیز دکھاتا ہوں جی. ہمارے پروگراموں میں خواتین سکون سے کھڑی ہوتی ہیں, بڑا اس سے بڑا مسوجنسٹ ریمارک نہیں ہو سکتا, لیکن پھر بھی ہمارے پروگراموں میں خواتین آرام سے کھڑے ہو کر آنے کے لیے آتی ہیں, کوئی یہاں ناچ گانا نہیں ہوتا. لیں ذرا ملاحظہ کریں, میں آپ کو ایک ویڈیو دکھانے لگا, دیکھیں جی. گارنٹیڈ جنت کی ٹکٹوں کے ساتھ حوریں پیش کرنے کا جو رواج آپ کے 3 دن پہلے مختلف کارکنان نے رانا ثناء اللہ صاحب کی کانسٹیٹوئنسی میں دکھایا, یہ جو رقاصہ رقص کر رہی ہے اور جھولیوں کے اوپر اچھل اچھل کر بیٹھ رہی ہے اور جفے ڈال رہی ہے, یہ پی ٹی آئی کی خاتون ہے؟ یہ کس کی خاتون ہے؟ تو وہ ریمارکس وہ پاس کرنے چاہیے جس کے اوپر آپ کاربند بھی رہیں. انہی کی اٹریکشن دکھا دکھا کر تو آپ لوگ لائے ہیں لوگوں کو جلسے کے اندر. اگلا ریمارک جی, اگلا ریمارک میں آپ کو دکھاتا ہوں جی. شریف خاندان کبھی انتقام نہیں لیتا, میں یہاں انتقام لینے نہیں آیا. شریف خاندان کبھی انتقام نہیں لیتا, میں یہاں انتقام لینے نہیں آیا. جو پچھلے 16-17 مہینے کے اندر انتقام کی ہولی کھیلی جاتی رہی ہے ملک کے اندر, جو انسانی حقوق کی پامالی ہوتی رہی ہے, اسی کا ریوارڈ ہی تو ہے. جس وقت شہباز شریف صاحب اقتدار میں آئے تھے انہوں نے بھی یہی بولا, مریم بی بی نے یہ بولا کہ ہم نے انتقام نہیں لینا, اور سب سے زیادہ انتقام صحافیوں کو اٹھایا گیا, برہنہ کیا گیا, صحافیوں کو مارا گیا, پھر پولیٹیکل ورکرز کے ساتھ جو کچھ ہوا ہے وہ ہم نے دیکھا, اور پھر اوپر سے کہتے تھے کہ ہم نے تو انتقام ہی نہیں لینا. رانا ثناء اللہ صاحب لائیو شو میں یہ کہتے ہیں کہ یہ لڑائی 2 لوگوں کی لڑائی ہے, ہم اس میں کسی حد تک بھی جا سکتے ہیں. یار آپ انتقام نہ لینے کی بات کرتے ہیں نواز شریف صاحب, یار مطلب دوہرا معیار جو ہے نا, یہ دوہرا معیار ہماری سمجھ سے تو باہر ہے. اچھا اب میرے پاس ویجولز اور بہت سارے ہیں جس میں یہ دکھا سکتا ہوں کہ کس طرح سے لوگ چھوڑ کر جانے لگ گئے تھے اس جلسے کو. جلسہ کیسا تھا؟ جلسے کو تو چھوڑ کر جانے لگ گئے تھے. جلسہ کیسا تھا؟ میں اب میری ہمبل اوپینین یہاں پر دینے لگا ہوں, ٹائم بہت کم ہے. دیکھیں, پوری ریاست کی مشینری لگ جائے, پوری انٹرم گورنمنٹ لگ جائے, تمام پولیٹیکل ورکرز لگ جائیں, اور پھر پورے پاکستان کے لوگوں کو موبلائز کیا جائے, اور پھر ساتھ میں یہ بھی کہا جائے کہ آپ کو کھانا کھلائیں گے ہم, ٹھیک ہے, اور اس کے باوجود بھی اگر آپ کے پاس ایک چارج کراؤڈ جمع نہیں ہو پاتا تو اس کو آپ فلاپ شو کہیں گے. میری نظر میں اٹ واز اے سو شو, ٹھیک تھا, شاید نون لیگ کی تاریخ کا بڑا جلسہ ہوگا, لیکن میں اتنا ضرور کہوں گا کہ 1 گھنٹے کی کال کے اوپر جب پورے پاکستان کے اندر لاک ڈاؤن ہوا تھا, ایون لاہور کا زمان پاک بھی بند تھا, 1 گھنٹے کی کال کے اوپر مینار پاکستان مر گیا تھا. تو یہ فرق ہے چارج کراؤڈ میں اور لائے ہوئے کراؤڈ میں, اور وہ بھی ایسا کراؤڈ
जिनको आप खाना खाने के लिए लाए थे कि ये ले खाना खाएं, ये ले, मैं आपको वीडियो दिखाता हूं, ये खातून की वीडियो सुनिए, ये कह रही हैं कि हमें लाए थे कि हम खाना खिलाएंगे, खाना नहीं खिलाया गया। सुन ले। मेरे को नहीं आएगा, मैं बच्चा की खातर आई है, मेरे बच्चे का नाल भी गए, भूख लगी, मेरे जान निकलनी, ढिड च पीड़ हो रही है। उन्होंने खाना नहीं दिया? नहीं, तीन चार और तक गई ने। ਅਸੀਂ ਸਵੇਰ ਦੇ ਭੁੱਖੇ ਭਾੜੇ ਆਏ, ਸਾਨੂੰ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਕਿਹਾ ਸੀ ਕਿ ਉੱਥੇ ਆਹ ਚੀਜ਼ ਮਿਲੇਗੀ, ਆਹ ਮਿਲੇਗਾ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਇੰਨੀ ਸਹੂਲਤ ਮਿਲੇਗੀ, ਕੋਈ ਚੀਜ਼ ਨਹੀਂ ਮਿਲੀ ਹੈ ਸਾਨੂੰ। ਖਾਣਾ ਤੱਕ ਨਹੀਂ ਦਿੱਤਾ ਹੈਗਾ, ਪਾਣੀ ਦਾ ਵੀ ਨਹੀਂ ਦਿੱਤੀ ਹੈ, ਕੋਈ ਚੀਜ਼ ਮਸਲਬ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਦਿੱਤੀ, ਨਾ ਸਾਡੀ ਗੱਲਬਾਤ ਕੋਈ ਸੁਣਨ ਡਿਆ ਨੇ, ਸਾਨੂੰ ਕੋਈ ਚੀਜ਼ ਨਹੀਂ ਦਿੱਤੀ ਹੈ। ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਕੀ ਚੀਜ਼ ਦੇ ਦਿੱਤੇ ਉਹਨਾਂ, ਕਾਰਡ ਸਾਨੂੰ ਵੀ ਨਹੀਂ ਮਿਲਿਆ ਹੈ। आप सबसे गुजारिश है कि जहां पर गलती कमी कोताही हुई होती हो उसको ज़रूर दुरुस्त करना है आप लोगों ने, और फिर अगर सच बोला जा रहा है तो उसको अप्रिशिएट करना है। चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, बेल आइकन हिट कीजिएगा, दुआ में याद रखिएगा, और चैनल को प्रमोट ज़रूर करना है, क्योंकि मेरा और मेरे ऑर्फनेज के बच्चों का, ऑर्फनेज के बच्चे जो मेरे यतीम खाना है जहाँ मैंने रखे हुए हैं बच्चे, उनका जो कुल सोर्स ऑफ अर्निंग है, दिस यूट्यूब चैनल इज़ द होल सोर्स ऑफ अर्निंग। थैंक यू वेरी मच।